मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम नूरानी कायदे का सबक नंबर 29 पढ़ने जा रहे हैं। और जैसा कि आपके इल्म में है कि हमने गुज़श्ता हफ्ते इजहार का बयान सीखा, तनवीन और नून साकिन के कवाइद का बयान हमने स्टार्ट कर लिया है। तनवीन हम गुज़श्ता सीख चुके हैं कि तनवीन कहते हैं दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश, इसको तनवीन कहते हैं। तनवीन और नून साकिन की आवाज एक जैसी होती है। ये हम गुज़श्ता असबाब में तफसील के साथ, मश्क के साथ पढ़ चुके हैं। इससे पहले वाली वीडियो जरूर देखें। गुज़श्ता वीडियोस देखने के लिए हमारे आप यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो यहां पर जब आप सर्च करते हैं अल किताब गाइड ऑफिशियल, फिर उसके बाद यहां पर ये खुलता है। खुलने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे और फिर यहां पर आपके सामने ये पेज खुलेगा। इसमें आपने प्ले लिस्ट में जाना होता है। होम पेज में प्ले लिस्ट में आप जाएंगे तो यहां तफसील के साथ तमाम फोल्डर्स बने हुए हैं, जिसमें अरबिक का भी है, कुरान का भी है, नमाज का भी है। तमाम चीजें यहां पर सिखाई गई है। गुज़श्ता सबक में हमने सीखा था इजहार का बयान। इजहार यानी दो जबर, दो जेर, दो पेश, यानी तनवीन और नून साकिन के बाद अगर हुरूफे हलकी में से कोई आता था, हमजा, हा, आइन, हा और गैन, हा, इनमें से कोई हर्फ आता था तो उसमें इजहार होता था, गुन्ना नहीं होता था, नाक में हम आवाज नहीं लेते थे तनवीन और नून साकिन की, कुछ भी नहीं होता था। आज हम सीखने जा रहे हैं इख्फा। इख्फा इजहार का बिल्कुल अपोजिट है। यानी दो जबर, दो जेर, दो पेश, इन तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा जो 15 है यहां पर आपके सामने है, इन हुरूफ इख्फा में से कोई भी हर्फ अगर नून साकिन या तनवीन के बाद आता है तो उस सूरत में नून साकिन और तनवीन की आवाज को नाक में छुपाएंगे। इख्फा कहते ही छुपाना, यानी नून साकिन और तनवीन की आवाज को नाक में छुपाकर इसमें गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। जैसे यहां पर मिसालें आपके सामने हैं, जरा पढ़ेंगे। इसका हिज्जा भी आप कर सकते हैं। आप गुज़श्ता असबाक में हमने काफी हिज्जे किए हुए हैं। तो यहां पर है औत मुरिउ, हमजा नून जबर औ, ता जबर त, तो होगा औ त। यहां देखिए नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से ता आया है, तो इसलिए यहां पर नून साकिन की आवाज को हम नाक में छुपाएंगे। यानी इस तरह नहीं पढ़ेंगे अन अन, इसमें नून तो जाहिर हो गया, ये इख्फा नहीं हुआ, बल्कि नून की आवाज छुपाएंगे, नून साफ नहीं पढ़ेंगे। अ, अ, तो नून साफ नहीं होगा। त, मु, मुन, मुन, मुन नहीं पढ़ेंगे। मु नाक में छुपाएंगे, साफ नून नहीं पढ़ेंगे। मुजिउ, मीम नून पेश, मुन, जाल जेर, जी, तो होगा मुजी। अगर खाली होता मीम नून पेश मुन तो फिर हम पढ़ते मुन, लेकिन चूंकि नून साकिन के बाद जाल आया है तो इसलिए इख्फा होगा। मुजिउ, मुजिउ। फिर किरामन कातिबीन, काफ जेर की, रा अलिफ जबर रा, ये बना किरा, अलिफ मद्दा। लेकिन मीम दो जबर मन, इसे सिखा चुके हैं कि ये अलिफ तनवीन दो जबर की तनवीन के बाद नहीं पढ़ा जाता। किरामन, काफ अलिफ जबर का, तो बना किरामन का। अब देखिए यहां पर भी म, यानी तनवीन की आवाज नाक में छुपाई। मन, मन नहीं पढ़ा हमने। किरामन कातिबीन, बायाजिर बी, नून जबर ना, किरामन कातिबीन। यहां कई बार हम नहीं पढ़ेंगे, इससे वीडियो जरा बड़ी होगी। आप इसे बार बार सुने, वीडियो रोकें और इसकी मशक करते जाएं। कुन्तु तुराबन, कु, काफ नून पेश, कुन, ता पेश, तु, अब हो जाएगा कुन्तु। अगर खाली होता काफ नून पेश कुन तो कुन नून साफ पढ़ते, लेकिन चूंकि नून साकिन के बाद ता आ रहा हुरूफ इख्फा में से, इसलिए यहां नून साकिन की आवाज को नाक में छुपाएंगे। कुन्तु तुराबन, ता पेश तु, रा अलिफ जबर रा, बा दो जबर बन, कुन्तु तुराबन, बन नहीं पढ़ेंगे, यहां पढ़ेंगे तुराबन, बन, क्योंकि यहां तो इख्फा है नहीं, जाहिर पढ़ेंगे। यतीमन
یا زبر یا، تایا زیر تی، میم دو زبر من، یتی من، فا زبر فا. اب تنوین کے بعد فا آ گیا حروف اخفا میں سے، اس لیے یہاں تنوین کی آواز ناک میں چھپائیں گے، پڑھیں گے یتی من، من، من نہیں، من، فا، حمزہ کھڑا زبر آ، فا، واو کھڑا زبر وا. یہاں پر بھی اس یا کو پڑھنے میں نہیں آئے گا، یہ یا پڑھیں گے اسے نہیں، واو کھڑا زبر وا، یتیما فآوا. ٹھیک ہے، آگے دیکھیے، آگے ہے من دخلہ، من، دیکھیں نون ساکن کے بعد دال آیا حروف اخفا میں سے، نون کو پڑھیں گے، اس کی آواز کو چھپائیں گے ناک میں، من، من نہیں، من دخلہ انسا. دیکھیں یہاں بھی نون ساکن کے بعد سا ہے، حروف اخفا میں سے 15 بتائے گئے شروع میں، 15 ہیں، کوئی بھی آتا ہے ان میں سے. انسا من شیئن، من شیئن، یہ یا ہے، شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، من شیئن، یا سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہے، مدہ نہیں ہے، نرمی سے پڑھیں گے. نارا ذات، نارن، نون الف زبر نا، الف مدہ، لیکن را دو زبر رن، یہاں پر الف تنوین، دو زبر کی تنوین کے بعد جو الف ہے پڑھا نہیں جائے گا. ذات، یہاں بھی دو زبر کی تنوین کے بعد زال آ رہا ہے حروف اخفا میں سے، اس لیے پڑھیں گے نارن، رن، اور رن ایسے نہیں پڑھیں گے. نارن ذات فلن تجد، فلن، نون ظاہر نہیں پڑھیں گے، فلن تجد، باقی آپ ہجا خود کریں، فا زبر فا، لام نون زبر لن، فلن، تا زبر تا، فلن تا، جیم زیر جی، فلن تجی، دال زبر دا، فلن تجد. ایسے ہی یوم ینفخ، یوم، یا واو زبر یو، واو لین، واو سے پہلے زبر تو واو لین ہوگا، نرمی سے پڑھیں گے، مدہ نہیں ہوگا، کھینچیں گے نہیں. میم زبر ما، یوم، یوں، یا نون پیش یوں، ایسے تو صاف پڑھیں گے یون، لیکن چونکہ نون ساکن کے بعد فا ہے، اخفا ہوگا. ینفخ من طغى، میم نون زبر من، طا زبر طا، غین کھڑا زبر غا، من طغى، من طغى، گا، گا نہیں پڑھتے ہیں، گاف نہیں پڑھتے ہیں، غین غا، من طغى، من طغى. اسی طرح یہ لاسٹ میں آخر میں ہے عن ضیفی، عین نون زبر عن، عین نون زبر عن، نون تو ظاہر صاف پڑھیں گے، لیکن جب آگے کو ملا کے پڑھیں گے تو پھر یہ اخفا ہے. یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے ضاد ہے، ضاد یا زبر ضی، فا سے فی، عن ضیفی، من ثقلت، من ثقلت، تا زبر ث، قاف پیش قو، ثقو، لام تا زبر لت، من ثقلت. پھر خود پڑھیں آپ، انزلنا، انزلنا، پھر ینظرون، ینظرون، ینظرون. ماشاءاللہ اس کی آپ بار بار مشق کریں تاکہ یہ الفاظ، یہ جملے صحیح طریقے سے ادا ہوں اور قرآن پڑھنے میں آپ کے لیے آسانی ہو. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ گزشتہ سبق میں ہم نے سیکھا تھا حروف حلقی کون کون سے ہیں. حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا. یہ تنوین نون ساکن کے بعد آتے تھے تو اس میں اظہار ہوتا تھا، گنہ نہیں ہوتا، نون ساکن تنوین کو صاف پڑھتے تھے، ظاہر کر کے پڑھتے تھے، ناک میں آواز چھپاتے نہیں تھے، غنہ نہیں کرتے تھے. لیکن اس کے مقابلے میں اپوزٹ میں حروف اخفا ہے، یہ 15 ہیں جو ابھی ہم نے اس کی مشق کی. یہ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد آتے ہیں تو ناک میں نون ساکن اور تنوین کی آواز کو چھپائیں گے اور اس میں غنہ کی آواز آئے گی، یعنی ناک سے پھر اس کو پڑھیں گے بھی. ماشاءاللہ آج کے لیے اتنا ہی.
اللہ تعالی ہمارے لیے پڑھنا پڑھانا سمجھنا سمجھانا آسان فرمائے، اور یہ جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے سیکھنے کا سکھانے کا، اللہ اسے پائے تکمیل تک پہنچائے اور اسے ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نجات کا کامیابی کا ذریعہ بنائے۔ امین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔